बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के हम लेक्चर में देखेंगे फाइंड एंड रिप्लेस को। छोटा सा एक एक्ट है, छोटा सा ऑपरेशन है, लेकिन अक्सर औक़ात हमारी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को ये विदिन सेकंड सॉल्व कर देता है। अब किस तरह से सॉल्व करते हैं इसे हम देखते हैं। होता क्या है, अक्सर औक़ात हम किसी डॉक्यूमेंट के अंदर किसी वर्ड को रिपीटेडली यूज़ कर रहे होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ रैंडमली से लिखा है कंप्यूटर के बारे में कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इनपुट करता है, डाटा प्रोसेस करता है, कन्वर्ट करता है इंफॉर्मेशन में, आउटपुट शो करवाता है, स्टोर करता है, कम्युनिकेशन में इस्तेमाल होता है, इंटरनेट एक्सेस करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो कंप्यूटर के बारे में मैंने एक पैराग्राफ लिखा। नॉर्मली हम किसी भी चीज़ पे पैराग्राफ लिख सकते हैं, किसी भी किस्म का। हम फॉर एग्ज़ाम्पल कोई लेटर लिख रहे हैं, कोई हम बिज़नेस डील कर रहे हैं, कोई रिपोर्ट जनरेट कर रहे हैं, किसी भी किस्म का हमने डाटा लिखा। और होता क्या है कि एट द एंड हमें फ़ील हुआ कि हमने तो इसके मतलब एक कोई स्पेसिफ़िक वर्ड है जो मुझे लगता है कि मैंने तो पूरे डॉक्यूमेंट में मैंने तो इसके स्पेलिंग गलत लिख दिए हैं। तो अब क्या होगा, डॉक्यूमेंट मेरा है, यहाँ पे तो चलिए 5-6 लाइनें पढ़ी हैं। सपोज़ करते हैं कि मेरे पास एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट है, कोई 20-25 पेजेस का डॉक्यूमेंट है। अब मेरे लिए क्या ये पॉसिबल है कि मैं पहले पेज से अपने डॉक्यूमेंट को रीड करना शुरू करूं और देखती जाऊं कि कहाँ पे मैंने वो वर्ड यूज़ किया है, कहाँ कहाँ पे यूज़ किया है, उसके स्पेलिंग कहाँ कहाँ पे मैंने वो वाले गलत वाले स्पेलिंग डाल दिए हैं, और फिर मैं उस एक एक वर्ड को फाइंड करती जाऊँ मैनुअली, एक एक वर्ड को खुद फाइंड करूँ डॉक्यूमेंट के एक एक पेज से, और फिर उसे सिलेक्ट करूँ, उसे फिर वहाँ से रिमूव करूँ, फिर उसकी जगह पे करेक्ट स्पेलिंग लिखूँ। तो कितना डिफ़िकल्ट हो जाएगा ना ये मेरे लिए कि मैंने 20-25 पेजेस के एक एक लाइन को चेक किया और वहाँ से फाइंड किया। या अक्सर ये भी होता है कि मैंने एक पूरा लेटर बना दिया, एक पूरी रिपोर्ट बना दी, और फिर मैं देखती हूँ तो मैं कहती हूँ कि नहीं, ये इसमें जो मैंने वर्ड इस्तेमाल किया है ये सूटेबल नहीं है, मुझे इसकी जगह पे कोई अच्छा वर्ड लिखना चाहिए था। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने ना अपने माई कंट्री पे एक ऐसे लिखा, बड़ा अच्छा सा बड़ा बहुत बड़ा ऐसे लिखा मैंने, उसमें मैंने कंटिन्यूसली माई कंट्री माई कंट्री माई कंट्री वर्ड इस्तेमाल किया। अच्छा, इसके बाद क्या होता है जी, मैंने रिपोर्ट आगे भेजी, जब अपना ऐसे आगे चेक करवाया तो कहा गया कि नहीं, माई कंट्री कोई अच्छा वर्ड तो नहीं लग रहा, आप अपनी कंट्री का नाम लिखें बाकायदा। लाइक अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ तो मैं माई कंट्री की जगह पे पाकिस्तान लिखूँ। तो अब क्या है कि मुझे पूरे ऐसे में एक एक जगह पे जाके माई कंट्री ढूंढ के वहाँ पे क्या लिखना है, पाकिस्तान लिखना है। कितना मेरे लिए टाइम कंज्यूमिंग है, एफ़र्ट कंज्यूमिंग है ना। तो अब इसको किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, इसके लिए एक छोटा सा देखें है कितना मतलब हमारे पास बड़ा इशू आ गया, लेकिन इस बड़े से इशू को सॉल्व करने के लिए इतनी एक छोटी सी चीज़ हम MS वर्ड के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे कहा जाता है फाइंड एंड रिप्लेस। बेसिकली ये 2 एक्ट्स हैं जिन्हें हम अलग अलग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब फाइंड को मैं अलग भी इस्तेमाल कर सकती हूँ, और मैं चाहूँ तो मैं फाइंड एंड रिप्लेस को इकट्ठा भी इस्तेमाल कर सकती हूँ। अक्सर औक़ात होते हैं ना, डॉक्यूमेंट के अंदर स्पेसिफिक डेफिनेशन को फाइंड करना है तो कहाँ पे लिखी थी नहीं याद आ रहा, तो एग्जैक्ट उसी डेफिनेशन पे जाने के लिए मैं फाइंड के अंदर उसका वर्ड लिखूँगी तो मेरे पास ओपन हो जाएगी। जिस जिस पेज पे मैंने उसे लिखा हुआ है वो सारे पेजेस मुझे शो होना शुरू हो जाएंगे। तो कितना आसानी से मैंने एक स्पेसिफिक वर्ड को अपने पूरे डॉक्यूमेंट में से फाइंड कर लिया विद द हेल्प ऑफ फाइंड। ठीक है। और इसी तरह से अगर मैंने डॉक्यूमेंट में एक वर्ड को फाइंड किया और उससे जहाँ जहाँ पे मैंने उसे इस्तेमाल किया उसकी जगह पे किसी और वर्ड को मैंने रिप्लेस करना है तो भी मैं फाइंड एंड रिप्लेस को इकट्ठा भी इस्तेमाल कर सकती हूँ। इसके लिए शॉर्टकट की भी होती है, हम अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और F को अगर इकट्ठा प्रेस करें, कीबोर्ड से आप ये कर भी सकते हैं। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की आपको नज़र आ रही होगी कॉर्नर में, आपने वो प्रेस कर लेनी है। वो प्रेस हो और उसके प्रेस होते हुए आपने क्या प्रेस कर लेना है, F को प्रेस कर लेना है। ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये फाइंड की विंडो ओपन हो जाएगी। सही है। ये सिंपली हम यहाँ से भी इस कॉर्नर में देखें फाइंड लिखा हुआ है, इस पे भी अगर मैं क्लिक करूँ
تو بھی میرے پاس کیا آ جائے گا، یہ میرے پاس اوپن ہو کے آ گیا۔ اس کے اندر ابھی ہم یہاں پہ کیا ورڈ میں نے استعمال کرنا ہے، کس ورڈ کو میں نے اپنے ڈاکومنٹ کے اندر فائنڈ کرنا ہے، وہ میں لکھ دیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل میں اپنے ڈاکومنٹ کے اندر کمپیوٹر ورڈ کو فائنڈ کرنا چاہتی ہوں کہ کہاں کہاں پہ میرا کمپیوٹر ورڈ یوز ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ مجھ سے پوچھے گا فائنڈ کرنا کہاں سے ہے، میں نے مین ڈاکومنٹ سے کرنا ہے، یا اگر میں یہاں سے کوئی اسپیسیفک پورشن سے کرنا چاہتی ہوں وہ بھی میں سلیکٹ کر سکتی ہوں۔ جیسے میں نے مین ڈاکومنٹ کیا تو آپ دیکھیں نیچے سے جہاں جہاں پہ کمپیوٹر لکھا ہوا تھا وہاں وہاں پہ وہ ہائی لائٹ ہو گیا۔ یہاں سے ہم ایک ایک کر کے فائنڈ نیکسٹ سے فائنڈ بھی کر سکتے ہیں کہ کس کس لائن پہ یا کس کس ڈاکومنٹ میں وہ موجود ہے۔ جتنی جگہوں پہ جہاں جہاں پہ کمپیوٹر ورڈ استعمال ہوا ہے وہ ساری کی ساری ورڈز، وہ ساری کی ساری جگہیں ہائی لائٹ ہو گئی ہیں، سلیکٹ ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں چاہتی ہوں کہ میں اسے ریپلیس کر دوں کس ورڈ کے ساتھ، موبائل کے ساتھ۔ میں چاہتی ہوں کہ اس ڈاکومنٹ میں نے جو بھی باتیں کمپیوٹر کے لیے لکھی ہیں وہ ساری کی ساری باتیں میں موبائل کے ساتھ یہاں پہ شو کرواؤں۔ کمپیوٹر ورڈ ٹھیک نہیں لگ رہا، موبائل ہوتا زیادہ بہتر لگتا، مطلب کوئی بھی میری تھنکنگ ہو سکتی ہے۔ بس میرا مین جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میں کمپیوٹر کو ریپلیس کر دوں اپنے ورڈ موبائل کے ساتھ، تو میں ریپلیس ود میں لکھوں گی۔ اچھا اب دیکھیں میں نے جیسے کہا تھا کہ فائنڈ خالی بھی استعمال ہو سکتا ہے، میں نے صرف یہ دیکھنا تھا کہ میں نے کمپیوٹر کہاں کہاں پہ استعمال کیا ہے، تو یہاں پہ میں نے یوز کیا اپنا فائنڈ میں کمپیوٹر لکھا تو وہ سلیکٹ ہو گیا، صحیح ہے۔ اب میں نے جسٹ یہ دیکھنا تھا تو میں وہ بھی دیکھ سکتی ہوں۔ دوسری چیز اگر میں نے یہ کاؤنٹ کرنا ہے کہ میں نے پورے ڈاکومنٹ میں کمپیوٹر لکھا کتنی بار ہے، تو یہاں پہ ویسے آئی تھنک میں نے اسکرین اوپر تک یہ دی ہوئی ہے، شو سارا نہیں ہوگا، لیکن آپ خود جب یہ چیز پریکٹس کریں گے تو آپ دیکھیں گے اس جگہ پہ نا اسٹیٹس میں آ جاتا ہے کہ آپ نے اس پورے ڈاکومنٹ میں کتنی بار کمپیوٹر کا ورڈ استعمال کیا ہے۔ ٹوٹل ورڈ میرے پاس 52 تھے، اس میں سے 8 ٹائمز میں نے کمپیوٹر ورڈ کا استعمال کیا ہے۔ تو اگر آپ کے اسپیسیفک ورڈ کو فائنڈ کرنا چاہتے ہیں کہ کتنی بار استعمال ہوا ہے تو آپ اسٹیٹس سے جسٹ فائنڈ کر کے اسے فائنڈ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو فائنڈ کے ساتھ ریپلیس کا استعمال کرتے ہوئے اس ورڈ کو ریپلیس بھی کر سکتے ہیں۔ لائک جیسے میں نے یہاں پہ لکھ دیا، آج میرا تھوڑا سا کی بورڈ ہلا پڑا ہے، اچھا چلیں، کمپیوٹر کو میں نے کس سے ریپلیس کر دیا ہے، موبائل کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اور ایک ہی جگہ پہ ریپلیس کرنا ہے تو یہ استعمال کریں، پورے ڈاکومنٹ میں آپ نے ریپلیسمنٹ کرنی ہے تو ریپلیس آل کریں، ٹھیک ہے۔ یہ مجھے بتا رہا ہے کہ ورڈ ہیز کمپلیٹڈ اٹ سرچ آف دی ڈاکومنٹ اینڈ ہیز میڈ 8 ریپلیسمنٹ۔ میں نے آپ کو بھی بتایا تھا نا، میں نے ڈاکومنٹ میں 8 جگہوں پہ کمپیوٹر لکھا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے 8 جگہوں پہ ریپلیسمنٹ کر دی ہے اپنی کمپلیٹ، اوکے کیا ہم نے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے کلوز کریں تو وہی میرا ڈاکومنٹ ہے، لیکن اب اس ڈاکومنٹ میں ہر جگہ پہ کمپیوٹر ورڈ ریپلیس ہو چکا ہے موبائل کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے آج اپنے اس لیکچر میں، چھوٹے سے لیکچر میں، یہ دیکھا کہ ہم اپنے ڈاکومنٹ میں سے کسی بھی اسپیسیفک ورڈ کو فائنڈ کیسے کر سکتے ہیں، اور اس ورڈ کو ہم اگر ریپلیس کرنا چاہیں کیسے ریپلیس کر سکتے ہیں، اس اسپیسیفک ورڈ کو پورے ڈاکومنٹ میں کاؤنٹ کرنا ہے کتنی بار۔ اب دیکھیں یہ تو 6-7 لائنیں تھیں، ایزیلی میں بھی کاؤنٹ کر سکتی تھی کہ موبائل کتنی بار استعمال ہوا ہے، جو کمپیوٹر کتنی بار استعمال ہوا ہے۔ لیکن اگر آپ کے پاس ایک بڑا ڈاکومنٹ ہے، اس میں 70 پیجز ہیں، اور آپ نے کاؤنٹ کرنا ہے کہ اس پورے میں کتنی بار ورڈ کمپیوٹر آیا ہے، تو آپ کتنی آسانی سے کیا کر سکتے ہیں، ود ان اے سیکنڈ آپ فائنڈ کر سکتے ہیں کیا آپ نے اس ڈاکومنٹ میں کتنی بار ورڈ کمپیوٹر کا استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم نے فائنڈ اینڈ ریپلیس کو دیکھا، اس کی شارٹ کٹ کی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں سے ہم پراپر میتھڈ سے جا سکتے ہیں، فائنڈ پہ کلک کر سکتے ہیں، ریپلیس پہ کلک کر سکتے ہیں، یا اگر ہم چاہیں تو ڈائریکٹلی بھی شارٹ کٹ کیز کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی اگر ہم اس پہ دیکھیں، کلک کریں تو یہ ہمیں ساتھ میں شو کرنے لگ جاتا ہے کہ فائنڈ، آپ کنٹرول اور ایف کو پریس کریں تو فائنڈ کر سکتے ہیں۔ ریپلیس کے لیے کنٹرول اور ایچ کا استعمال کرتے ہوئے آپ اس ورڈ کو ریپلیس کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے آج کے لیکچر میں فائنڈ اینڈ ریپلیس کو دیکھا۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم کسی اور چیز پہ ڈسکشن کریں گے۔ اللہ حافظ۔